अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खुशबाश होंगे। और आज का टॉपिक आपको समझ आ गया होगा। काफ़ी दिनों से ये चीज़ वायरल हो रही है कि असद खटक जो कि एक्स हस्बैंड हैं वीना मलिक के, उन्होंने सोशल मीडिया पर आकर सोशल मीडिया से मदद तलब की थी और कहा था कि उनकी मदद की जाए क्योंकि वीना उनके बच्चों को स्मगल कर चुकी हैं। इस हवाले से हम लोगों ने असद खटक की आवाज़ तो आप तक पहुंचाई ही थी, लेकिन वीना मलिक का नैरेटिव भी आप तक पहुंचना बहुत ज़रूरी था। वीना मलिक हमारे साथ इस वक्त हैं और साथ ही उनके वकील भी हमारे साथ हैं। तो आज का ये एक्सक्लूसिव इंटरव्यू, इसमें टोटली जो सवाल होंगे वो वही सवाल होंगे जो इल्ज़ामात लगाए हैं उनके एक्स हस्बैंड ने, असद खटक ने। और मैं चाहूँगी कि वन बाय वन मैं क्वेश्चन करती जाऊँ और वीना जो है वो हमें उसका आंसर दें। सबसे पहले तो मैं चाहूँगी कि मैं वीना को वेलकम करूँ क्योंकि वीना हमारे साथ पाकिस्तान में है अब, क्योंकि काफ़ी अरसे से वो बाहर के मुल्क में शिफ्ट हो चुकी थी, वहाँ रहती थी, उनके बच्चे वहाँ रहते थे। तो जी अस्सलाम वालेकुम वीना, उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगी। और वीना, मेरा आपसे पहला सवाल ये है, क्योंकि मैं वक्त ज़ाया किए बिना हमारे जो ऑडियंस है, हमारे जो लोग हैं, हमारे व्यूवर्स हैं, वो जानना चाहते हैं कि आपके एक्स हस्बैंड ने आपके ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया है कि वो 2 साल खामोश रहे क्योंकि आपकी तलाक को 2 साल हो चुके हैं। तो उनका कहना ये है कि वो 2 साल इस वजह से खामोश रहे थे क्योंकि बीच में कुछ बाअसर अफराद आ गए थे जिसकी वजह से उन्हें खामोश रहना पड़ा, लेकिन अब वो खामोश नहीं रहेंगे और आपकी जो शर्मनाक हरकतें हैं उनको वो लोगों के सामने अब खोल कर बताएंगे। तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगी? जी वालेकुम सलाम ज़ुनैरा, अल्लाह का बहुत शुक्र है, आई एम फ़ाइन अल्हम्दुलिल्लाह। और ये जो आपका सवाल है, जो आपके सवालात हैं, आई थिंक इनके जवाबात मुझसे बेहतर मेरे लॉयर दे सकते हैं क्योंकि ही इज़ रिप्रेजेंटिंग मी एंड आई थिंक लीगल वे में ही इज़ द बेटर पर्सन टू स्पीक टू। तो ही इज़ देयर ऑनलाइन एंड आई थिंक ही वुड स्पीक टू यू रिगार्डिंग दिस। ठीक है वीना, आप को ये पूरी आज़ादी है क्योंकि देखें, हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम आपसे सवाल पूछें। अगर उसका जवाब आप ख़ुद देना चाहें, मोस्ट वेलकम। अगर आप ख़ुद जवाब नहीं देना चाहती हैं और आपके बिहाफ पे आपके वकील जवाब देना चाहते हैं तो फिर भी कोई मसला नहीं है, आप हमारे साथ इंटरव्यू में रहिए, क्योंकि जैसे जैसे मुझे आपकी कोई तस्दीक या तरदीद चाहिए होगी तो मैं यकीनन आपको बीच में एंगेज करती रहूँगी। तो जी व्यूअर्स, आप लोगों ने सुन लिया कि वीना कह रही हैं कि इस वक्त वो खुद बात इसलिए नहीं करना चाहती कि वो लीगली जवाब देंगी अपने शौहर को, और उस हवाले से उनके वकील भी हमारे साथ मौजूद हैं। खोकर साहब हैं हमारे साथ, बड़े अच्छे पाए के वकील हैं, इस्लामाबाद में रहते हैं, लाइन पे हमने उनको ले लिया है। अस्सलाम वालेकुम खोकर साहब, आप कैसे हैं? Thanks, Zunaira. Thanks for calling me in your show. Thank you so much. जी, तो खोकर साहब, मेरा सवाल फिर वही है जो मैंने वीना से पूछा है, जिसका जवाब वो खुद नहीं दे रही हैं। तो आप उनके बिहाफ ठीक पे है। ये जवाब दीजिए कि असद खटक का ये कहना कि वो वीना के अब जी, जो सारी बातें हैं वो खोल देंगे और सोशल मीडिया से उनका मदद तलब बिल्कुल। करना, और उनका ये कहना कि आज तक वो इसलिए खामोश रहे क्योंकि इसमें बाअसर अफराद और उलमा शामिल थे, लेकिन अब वो खामोश इसलिए नहीं रहेंगे क्योंकि वीना ने उनके बच्चों को उनसे जुदा कर दिया है। और ठीक है। असद खटक का ये कहना है कि जी, आंखों का नूर उनके बच्चे जो हैं उनसे छीन लिए गए हैं, जिसकी वजह से वो अब इस पे मज़ीद चुप नहीं रहेंगे, क्योंकि अगर माँ बाप से उनके बच्चे ओके। ही छीन लिए जाएं तो ऑब्वियसली उन्होंने कहा है कि जी उनके लिए दिन और रात एक बराबर हो जाता है, तो उनका नूर छिन गया है। क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? ज़ुनैरा, आपका जहाँ तक पहले सवाल का ताल्लुक है तो बच्चे जो हैं वो असद ने ख़ुद अपनी विलिंगनेस से मेरी क्लाइंट को दिए हुए थे, और इनका एक कॉन्सिलिएशन एग्रीमेंट जो दुबई में एग्जीक्यूट हुआ था, वो एंडोर्स किया दोनों पार्टीज़ ने। उसमें जो है एक क्लॉज डाली गई कि बच्चे अब वीना के पास रहेंगे, और उसी क्लॉज के तहत ही बच्चे वीना के पास रह रहे हैं। वो एग्रीमेंट मैं आपको प्रोग्राम में शेयर भी करूँगा। जी ठीक है, मैं अब आपसे दूसरा सवाल करना चाहूँगी। और मेरा जो दूसरा क्वेश्चन है, खोकर साहब आप भी सुन रहे हैं, वीना आप भी सुन रही हैं, जी, आप में से जो आंसर देना चाहे, क्योंकि मकसद ये है कि हमारे अवाम तक जो असद खटक के इल्ज़ामात हैं उनके जवाब पहुँचें। तो मेरा सेकंड क्वेश्चन ये है, असद खटक ये कहते हैं कि बेशक उन्होंने कस्टडी जो है वो वीना मलिक को बच्चों की दे जी, दी जी। थी, लेकिन एक दिन वो गए थे अपने बच्चों को मिलने के लिए फ्लैट पर। लेकिन ये बड़ा शर्मनाक इल्ज़ाम है जो मैं खोकर साहब आपसे भी पूछ रही हूँ, वीना आपसे भी पूछ रही हूँ, आप में से जो चाहे ओके। आंसर दे, कि वो कहते हैं कि जब वो गए फ्लैट पर और उन्होंने अपने बच्चों को देखा तो बच्चे आगे नीम बरहना हालत में थे किसी गैर मर्द के साथ। तो मेरा सवाल ये है कि एक माँ
कैसे इतनी गैर जिम्मेदार हो सकती है कि वो बच्चों को, अल्लाह माफ़ करे, बहुत ही गलत इल्ज़ाम है कि नीम बरहना हालत में किसी गैर मर्द के साथ छोड़ दे। इस बारे में ठीक है। आपका जो भी नैरेटिव है वो ज़रूर बताएं, क्योंकि लोग ये जानना चाहते हैं। देखिए, माँ पे अगर आप बच्चों से रिलेटेड इल्ज़ामात लगाएं तो कोई भी इस चीज़ पे बिलीव नहीं करता। उसकी रीज़न ये है कि माँ पूरी दुनिया से लड़ती है जस्ट फॉर द सेक ऑफ हर चिल्ड्रन। और वीना जो है, शी इज़ अनडाउटेडली अ गुड मदर, अच्छा। एंड शी इज़ आल्सो प्लेइंग अ रोल ऑफ गुड फादर। तो वो माँ भी बन के बच्चों को लुक आफ्टर कर रही है और बाप भी बन के कर रही है। और एक माँ पे आप इस तरह की एलिगेशंस जो लगाते हैं तो दुनिया का कोई भी जी शऊर इंसान ऐसे एलिगेशंस पे बिलीव नहीं करता। अच्छा जी, अब हम चलते हैं तीसरे इल्ज़ाम की तरफ, क्योंकि बड़ा ही संगीन ये भी इल्ज़ाम लगाया है असद खटक ने। वीना, आप भी सुन रही हैं और आप भी हमारे साथ हैं खोकर साहब। उन्होंने कहा है कि दुबई जो कोर्ट है उसने फैसला ठीक दिया है। था असद खटक के हक में कि बच्चे उनके पास रहेंगे, लेकिन उन्होंने म्यूचुअल कॉन्सेंट के साथ कस्टडी इनको दी थी। लेकिन अब वीना ने बच्चे स्मगल कर दिए हैं पाकिस्तान, जबकि बच्चे जो हैं ओके। वो नेशनैलिटी ही नहीं रखते यहाँ की, बच्चे यहाँ पर आ ही नहीं सकते। तो ये जो वीना ने किया है ये बड़ा गैर कानूनी काम किया है। इस बारे में आप क्या कहेंगे कि कैसे वीना बच्चों को वहाँ से यहाँ स्मगल कर सकती हैं? जुनेरा, जहाँ तक ये वर्ड स्मगलिंग का ताल्लुक है, स्मगलिंग का वर्ड माँ के लिए यूज़ नहीं हो सकता, क्योंकि मदर इज़ अ नेचुरल गार्डियन। और नेचुरल गार्डियन उसे मैंने या आपने नहीं बनाया, उसे माँ को नेचुरल गार्डियन अल्लाह की ज़ात ने बनाया है। और ये यूनिवर्सल लॉज हैं जिसके तहत माँ जहाँ भी बच्चों को लेके जाना चाहे वो ट्रैवल कर सकती है। वो पाकिस्तानी सिटीज़न है और पाकिस्तानी जो कोर्ट्स के डिसीजंस हैं वो भी, उन्होंने भी गार्डियनशिप दी हुई है मदर को। और इसमें कोई वो हम्म। कॉन्सिलेशन एग्रीमेंट जो इनका हुआ था उसमें असद ने खुद अच्छा। बच्चों की कस्टडी वीना को दी थी। तो इसमें मेरे ख्याल में कोई ऐसी कन्फ्यूजन की बात नहीं है। नाजरीन, आप लोग हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं करना चाहती हूँ कि होता ये है कि जब भी कोई कपल जुदा होता है, उनके बीच में खुला होती है या तलाक होती है, तो उसके बाद मोस्टली जो लोग होते हैं वो क्या करते हैं कि ये दोनों फ्रीक एक दूसरे के ऊपर गंदे गंदे इल्ज़ामात लगाते हैं। हालांकि उनको ऐसे नहीं करना चाहिए। तो असद खटक का जो इल्ज़ाम है खोकर साहब, वो बड़ा ही संगीन है कि वो कहते हैं कि उनके जो तलाक हुई थी वीना के साथ वो इस वजह से हुई थी क्योंकि उन्होंने वीना को किसी गैर मर्द के साथ मतलब बुरी हालत में देखा था। तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? जी। वीना, आप भी सुन रही हैं, खोकर साहब आप भी हैं, तो बताइए, आप दोनों में से जो भी कोई आंसर देना चाहे वो बताएं कि क्या ये जो इल्ज़ाम है ये सच्चा है? क्या ऐसा ही हुआ था कि तलाक की रीज़न ये थी कि वीना को किसी गैर मर्द के साथ पकड़ा था? जुनेरा, ये जो मेरी क्लाइंट पे जो कि ये करेक्टर असैसिनेशन ये की है इनके एक्स हस्बैंड ने, ये आपने, ये काफ़ी अच्छा एक इसका मैं आपको रिप्लाई दूंगा। उसमें ये है कि ये जो करेक्टर असैसिनेशन कर रहा है कि इस वजह से मैंने इसको तलाक दी, तो ये मैं काइंडली करेक्ट यहाँ पे कर दूं कि इसने तलाक नहीं दी। मेरी क्लाइंट ने खुला लिया कोर्ट से। तो ये जो बात है ये फिर आप ख़ुद डिसाइड कर लें, हमारी जो पाकिस्तान की अवाम है वो डिसाइड कर ले कि व्हाट इज़ द मैटर बिहाइंड द सीन। तो इसमें जो मामलात हैं वो मैं आगे चल के आपको बताऊंगा कि असल मामलात कहाँ हैं और असल मामलात क्या हैं, जिसकी वजह से ये सारी जो स्टोरीज़ है ये मेरी क्लाइंट की एक्स हस्बैंड की तरफ से क्रिएट की जा रही है, ये मैं सारी आपको आगे चल के बताऊंगा। अच्छा जी, अब हम चलते हैं अगले सवाल की तरफ कि असद खटक का ये कहना कि जब वीना और असद के बीच में सेपरेशन नहीं हुई थी और दोनों इकट्ठे रहते थे, तो असद ये कहते हैं कि वो बच्चों के पैम्पर्स तक चेंज करते थे, बच्चों को वो संभालते थे दिन रात, जबकि वीना जो है वो उस वक्त भी बच्चों की जिम्मेदारी पूरी नहीं करती थी। और वो उनकी गैर जिम्मेदारी की मिसाल यूं देते हैं कि वीना जो है वो 3-3 हफ्तों के लिए घर छोड़कर गायब हो जाती हैं, बच्चे पीछे गैर मर्द के साथ छोड़ के चली जाती हैं। तो मेरा सवाल आपसे है कि एक माँ कैसे इतनी गैर जिम्मेदार हो सकती है कि वो अपने बच्चों को किसी गैर आदमी के साथ छोड़ के जा सकती है? ये बड़ा संगीन इल्ज़ाम है, इसलिए इसका जवाब आना बहुत ज़रूरी है। जी, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि जो मेरी एक्स वाइफ हैं वो 3-3 हफ्ते घर से बाहर रहती थी और बच्चों को मैं संभालता था। तो ये चीज़ तो बिल्कुल क्लियर हो गई। इसमें हमारा जो वर्शन है जिस तरफ मैं आपको लेके जाऊंगा आगे, वो चीज़ बिल्कुल क्लियर हो गई कि ही वाज अ जॉबलेस पर्सन, कि ये कोई जॉब नहीं करता था और घर में ये बच्चों को संभालता था। और वीना जो है वो जॉब करती थी।
اور گھر سے باہر رہتی تھی، جاب کرتی تھیں، اور بچوں کے لیے جو بریڈ ارنر تھیں وہ وینا تھیں، اور ہی واز اے جاب لیس پرسن. تو یہ چیز تو اس میں 110% اسٹیبلش ہو جاتی ہے میرے خیال سے. اچھا جی، اب ہم اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں. یہ بڑا ہی امپورٹنٹ سوال ہے، اور سب لوگ جانتے ہیں کہ 26 سیکنڈ کا ایک کلپ وائرل ہوا ہے، وائس نوٹ ہے وینا ملک کا، جس میں وہ گالیاں دے رہی ہیں اپنے ایکس ہسبینڈ کو، اور اس میں وہ یہ بھی دھمکی دیتی ہوئی پائی گئی ہیں اسد کو، کہ وہ کہتی ہیں کہ تمہاری ماں اور بہنیں یہاں پر ہیں، دیکھنا میں ان کے ساتھ کیا سلوک کرواتی. جس پہ اسد نے یہ کہا ہے کہ اگر میری ماں بہنوں کو کچھ ہوتا ہے تو اس کی ذمہ دار وینا ہوں گی، اور پھر وہ حکومت پاکستان سے مدد بھی طلب کرتے ہیں. تو میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ وینا اتنی گندی گالیاں ان کو دیتی رہی ہیں، کیونکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ماضی میں بھی وینا ان کو گندی گالیاں دیتی رہی ہیں، لیکن انہوں نے کبھی بھی جواب میں وینا کو گندی گالیاں نہیں دی، نہ کبھی ان پہ ہاتھ اٹھایا ہے. تو یہ جو وینا نے جو کال لیک ہوئی ہے یا جو وائس نوٹ لیک ہوا ہے، اس بارے میں آپ کا کیا نیریٹو ہے، کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ دیکھیں زنیرہ، جہاں تک بات ہے کام کرنے کی، گالیاں دینے کی، سوری، جب ایک مرد نہ کوئی کام کرے گا، نہ کوئی بزنس کرے گا، نہ کوئی بیوی کو مینٹین کرے گا، نہ بچوں کو مینٹین کرے گا، تو عورت اسے گالیاں نہیں دے گی تو اور کیا کرے گی؟ آپ مجھے یہ بات بتائیں کہ ایک عورت کے پاس کیا آپشن رہ جاتا ہے اس کے علاوہ؟ باقی دوسری جہاں تک یہ ریکارڈنگ کی بات ہے، تو ریکارڈنگ میں تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ ریکارڈنگ جو ہے یہ کتنی پرانی ہے. اور آج کل کے ایڈوانس کمیونیکیشن کے دور میں آپ کو پتہ ہے کہ یہ ریکارڈنگز اور ان چیزوں پہ اتنا بلیو نہیں کیا جاتا، اور کیونکہ اس میں ایڈیٹنگ بہت آسانی سے ہو جاتی ہے. تو یہ تو ایک دیکھنا پڑے گا کہ یہ کتنی پرانی ہے، اس میں کون کون سی چیزیں اس نے ایڈٹ کی ہوئی ہیں. تو یہ جو ریکارڈنگ ہے یہ ڈائریکٹلی اس طرح سے میرے کلائنٹ کے ساتھ بلانگ نہیں کرتی جیسے یہ سنوا رہا ہے. یہ بڑی سٹرینج بات آپ نے کی ہے کھوکھر صاحب، کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو وینا ہیں وہ کماتی تھی، بریڈ ارنر وہ تھیں، اس لیے جو ان کے شوہر ہیں وہ گھر پہ رہ کر بچوں کو پال رہے تھے، سنبھال رہے تھے. جبکہ ان کا تو یہ کہنا ہے کہ وہ بڑے کامیاب بزنس مین تھے، امریکہ کے اندر ان کا بزنس ہے، دبئی کے اندر ان کا بزنس ہے، بچوں کی نیشنلٹی باہر کی ہے. تو یہ بات کانٹرڈکٹ ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، بڑی سٹرینج بات ہے یہ. دیکھیں زنیرہ، میں آپ کو بتاؤں کہ بینگ پارٹ آف دا فیملی، میں ان کے معاملے کو شروع سے لے کر آخر تک میرے سامنے رہا ہے. اور آپ مجھے بتائیں کہ ایک مرد جو نہ کوئی کام کرتا ہو، نہ کوئی اس کی جاب ہو، وہ بیوی پہ تشدد کرتا ہو، اسے مارتا ہو، بلیک میل کرتا ہو، پیسوں کے لیے اس کو تھریٹ کرتا ہو، تو آپ مجھے بتائیں کہ ایسی جو عورت ہے وہ اور اس کے پاس کیا آپشن رہ جاتا ہے سوائے سیپریشن کے؟ تو یہ جو ہے، اگر یہ بزنس مین ہے، اس کا کوئی بزنس ہے، کوئی بھی اس کی کوئی ایسٹس ہیں، تو یہ 5 مرلے کا صرف ایک فلیٹ بھی اگر دکھا دے کہ اس کا دبئی میں یا اس کسی کنٹری میں ہے تو ٹھیک ہے. باقی یہ کہ یہ ایک رسید بھی دکھا دے کہ بچوں کو یہ مینٹیننس کتنی پے کرتا ہے. اور یہ جہاں تک بات ہے اس کی 7 کروڑ 73 لاکھ کی، تو 7 کروڑ 73 لاکھ روپیہ پیسے تو ویسے اس سے زیادہ لے چکا ہے، لیکن جن کے پروفس ہمارے پاس ہیں وہ 7 کروڑ 73 لاکھ ہیں، جو یہ اس نے اور اس کی فیملی ممبرز نے فرام ٹائم ٹو ٹائم وہ پیسے لیتے رہے. بعد میں انہوں نے پیسے دینے سے انکار کر دیا، جس کی وجہ یہ تھی کہ وہ کھا پی گئے. حالانکہ یہ اس میں بزنس کرنے کے لیے اس نے دیے تھے پیسے، تو جس کی وجہ سے یہ کلیشز وغیرہ ان کے پیدا ہوئے. تو یہ سارا معاملہ ہے. باقی نہ کوئی بچوں کی بات ہے، نہ کوئی جو ہے وہ کوئی اور ان کا مسئلہ ہے. صرف یہ کہ یہ ان کا یہ فسکل میٹر ہے اور یہ پیسوں کا لین دین کا مسئلہ ہے. یہ ایک لالچ پہ مبنی ایک موٹیوز کھوکھر ہیں. صاحب، یہ آپ بہت بڑی بات کر رہے ہیں، کیونکہ اسد جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ 2 سال اس لیے خاموش رہے کیونکہ بااثر افراد نے ان کو روکا ہوا تھا. لیکن اب وہ اگر انہوں نے اپنی زبان کھولی ہے تو بچوں کی وجہ سے کھولی ہے. اور وہ ساتھ ہی جو مبینہ الزامات لگا رہے ہیں، بلکہ باقاعدہ طور پہ الزامات لگا رہے ہیں، وہ بڑے سنگین قسم کے ہیں. لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ الزامات اس وجہ سے لگا رہے ہیں، اور ان کی طلاق جو ہے وہ ان کی کردار کشی جو کر رہے ہیں اس کی وجہ سے نہیں ہوئی ہے، بلکہ اس وجہ سے ہوئی ہے کہ 7 کروڑ روپے کا معاملہ تھا. یہ کیا معاملہ تھا؟ مطلب یہ بات مجھے حیران کر رہی ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ 7 کروڑ روپے کی وجہ سے طلاق ہوئی ہے. مطلب پیسوں کا معاملہ تھا، اس میں کردار اور یہ بچوں کا کوئی معاملہ نہیں تھا. جی زنیرہ، بالکل یہی بات ہے. پیسوں کا معاملہ تھا کہ جس معاملے کو ٹوسٹ کر کے یہ سارے لوگوں کو، پاکستان کی عوام کو
بیوقوف بنایا جا رہا ہے. یہ ریئل میں تو یہ ایک فسکل میٹر تھا. او مائی گاڈ، بہت ہی یعنی کہ اسٹرینج ہے آپ کا ورڈکٹ اور ان کا ورڈکٹ بالکل چینج ہے، بالکل چینج ہے. دیکھیں، ایک بزنس مین اور ایک لالچی بزنس مین جو انسان ہوتے ہیں ان میں ڈفرینس ہوتا ہے. اور یہ جو چیز ہے، کچھ لوگوں کی شادی کے پیچھے موٹیوز ہوتے ہیں، اور وہ جب انہیں موٹیوز اپنے وہ نہ حاصل کر سکیں تو پھر وہ اس چیز کو بلیک میلنگ کی طرف آتے ہیں، وہ تھریٹ کرنے کی طرف آتے ہیں. باقی بچوں کا یا ان چیزوں کا جو ہے وہ پیار نہیں ہوتا. یہ صرف ایک آپ اپنے موٹیوز لینا چاہ رہے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے آپ بچوں کے نام کو یا کسی اور چیز کو یوز کرنا چاہتے ہیں. باقی بزنس مین کی جہاں تک بات ہے تو وہ آپ اس چیز سے دیکھ لیں کہ جتنے بڑے بڑے بزنس مین ہیں وہ کیا گھر میں بیٹھ کے بچے تو نہیں سنبھالتے. اور جو ہے ٹوٹلی وینا کی سپورٹ پہ ہی یہ چلتے رہے ہیں فرام دا ویری فرسٹ ڈے. تو یہ تو ان کی اپنی جو باتیں ہیں یہ اس سے بھی آپ اندازہ لگا سکتی ہیں اس چیز کا. جی تو دوستوں، آپ لوگ سن رہے ہیں ساتھ ساتھ انٹرویو. ہمارے ساتھ وینا ملک بھی ہیں، ہمارے ساتھ ان کے وکیل کھوکھر صاحب بھی ہیں. تو میں آپ دونوں سے کیونکہ پروگرام کا وقت اب ختم ہونے کی طرف جا رہا ہے، تو سب سے آخر میں آپ دونوں سے، وینا سے بھی اور آپ سے بھی ایک الگ الگ کویشچن پوچھنا چاہوں گی. پہلے کھوکھر صاحب آپ سے پوچھ لیتی ہوں کہ آپ دونوں کی طرف سے جو الزامات کی بوچھاڑ ہو رہی ہے، یعنی کہ اسد اپنے الزامات لگا رہے ہیں، آپ لوگ اپنی طرف سے بات کر رہے ہیں، لیکن فردر آپ لوگ اب کیا کرنے کا پلان رکھتے ہیں؟ مطلب ان کے الزامات کا جواب اب آپ کیسے دیں گے، یا کہ صرف لفظوں کی گولہ باری ایک دوسرے کے اوپر کرتے رہیں گے؟ تو فردر جو بھی آپ کی ڈیولپمنٹ ہے اس کے بارے میں بتائیے. دیکھیں، یہ جو جواب ہے ہم اس کو لیگلی دیں گے، اور انشاءاللہ تگڑا جواب دیں گے. اور یہ اس کو پتہ چل جائے گا. جو بھی لیگل میٹرز ہیں وہ تو آلریڈی چل رہے ہیں کورٹس میں، اور وہ جو ہے انشاءاللہ وہ اپنے انجام تک پہنچیں گے. آپ کو بھی پتہ چل جائے گا، اور جو عوام ہے ان کو بھی پتہ چل جائے گا. اور جو بھی ہے ریپلائز وڈ بی لیگل اینڈ اسٹرکٹ لیگل انشاءاللہ. جی بہت بہت شکریہ کھوکر صاحب آپ کا، آپ نے اپنا ٹائم دیا. اور وینا، اب میں آپ کی طرف آؤں گی کیونکہ آپ نے کہا کہ آپ اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی. پہلے بھی جب میں نے آپ کو کنونس کیا تھا تو آپ نے کہا تھا کہ اسد کو آپ نے بلیک میلر کہا تھا، اور آپ نے کہا تھا کہ میں اس حوالے سے بات نہیں کرنا چاہتی. بڑی مشکل سے میں نے آپ کو کنونس کیا. آپ کا ٹائم دینے کا بہت شکریہ. ٹھیک ہے، آپ نے اس اسپیسیفک ٹاپک کے اوپر بات اس لیے نہیں کی کیونکہ آپ کے بہاف پہ آپ کے وکیل بات کر رہے تھے، لیکن آفٹر آل آپ کی پوری دنیا میں فین فالوئنگ ہے، اور اب تو آپ کی وابستگی جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ہے، سیاست میں بھی اب آپ آ گئی ہیں. تو اس حوالے سے جو آپ کے فالوورز ہیں ان کے نام اگر آپ کوئی پیغام دینا چاہیں، چاہے سیاست کے حوالے سے دینا چاہیں، چاہے آپ اپنی میڈیا انڈسٹری کے حوالے سے دینا چاہیں، اپنے پروفیشن کے حوالے سے دینا چاہیں، جو بھی آپ کا پیغام ہے وہ دیں، کیونکہ سب لوگ، میرے فالوورز، آپ کے فالوورز، سب آپ کو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں. کیا کہنا چاہیں گی؟ Thank you so much, Zunaira, for providing us with the platform where my lawyer put in his views. I'm really grateful for that. اور جہاں تک میسج کی بات ہے، I think I would like to tell young people out there in Pakistan اور پوری دنیا میں جہاں پہ بھی پاکستانی رہ رہے ہیں، میں صرف یہی بات کہنا چاہوں گی کہ آپ کسی بھی طرح کی پڑھائی کر رہے ہیں، چاہے آپ ڈاکٹر ہیں، انجینئر ہیں، کسی بھی پروفیشن میں ہیں، بی اٹ آرٹس اور سائنس اور ٹیکنالوجی، اینی تھنگ، بی پولیٹیکل اویئر. پولیٹیکل اویئرنیس از ویری ویری امپورٹنٹ. پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے ہم سب کو پولیٹیکلی اویئر ہونا چاہیے، اینڈ بی بولڈ انف ٹو ہیو یور اون پولیٹیکل point of view, and be bold enough to express it, and be bold enough to support the right political leadership. That's all I would like to say. And thank you once again, Zunaira. Thank you so much. تھینک یو سو مچ وینا، اور تھینک یو سو مچ کھوکر صاحب. آپ دونوں نے اپنا پریشیس ٹائم دیا، اور آپ لوگوں نے الزامات کی جو تردید کرنی تھی وہ بھی آپ نے کی، اور ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے جواب بھی دیا، یہ بھی بتایا کہ فردر اب آپ کیا کرنے جا رہے ہیں. آپ دونوں کے وقت کا بہت بہت شکریہ. اور دوستوں، میں امید کرتی ہوں کہ جتنے بھی لوگ میرے ویورز، میرے فالوورز مجھے دیکھ رہے ہیں، ہمیشہ اچھا کام آپ لوگوں کے لیے لے کر آتے رہیں گے. ہمارے ساتھ کنیکٹ رہنے کے لیے، اس میں فردر جو جو ڈیولپمنٹ ہوتی جائے گی وہ ہم آپ کو بتاتے جائیں گے. تو فردر ہمارے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے آپ کو ہمارا چینل سبسکرائب کرنا پڑے گا. ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے پریس کرنا مت بھولیں تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. زنیرہ ماہم کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.